बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद का यूट्यूब चैनल के प्लेटफॉर्म से दुनिया भर के मेरे व्यूवर्स को और आशिकाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरकार के इस अदना से नौकर का सलाम। हजरत, आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ, ये बहुत बड़ा एक मसला है हमारी जिंदगियों में। हालात अक्सर ऐसे, हर इंसान की जिंदगी में ऐसा होता है, कोई अपने आप को एक्सेप्शन ना समझे। वो अगर एक छोटी सी परसेंटेज है जिनको कोई ऐसे मिसाइल नहीं, तो अलग बात है, लेकिन मेजॉरिटी के साथ ऐसा होता है कि जिंदगी में कुछ ऐसी स्टेजेस आ जाती हैं कि कुछ भी आपके हाथ में बेहतर नहीं जा रहा होता। आप जब भी बेहतर करने की कोशिश करते हैं वो फिर खराब हो जाता है। इनफैक्ट आपकी जिंदगी बेतरतीब हो जाती है, डिसऑर्डर हो जाती है। फिर आप अपने किसी दोस्त से, किसी चाहने वाले से, या जिसको समझते हैं कि मेरे प्रॉब्लम को समझेगा, आप उससे डिस्कस करते हैं कि मेरी जिंदगी तो बहुत बेतरतीब है, जिंदगी में कोई नज़्म ज़ब्त नहीं है, हर चीज उलट पुलट हो रही है। तो ऐसी सूरत में आप ये बात इसलिए डिस्कस कर रहे होते हैं, ये मसाइल जो इसलिए डिस्कस कर रहे होते हैं ताकि वो आपको हल दे। वो तो ऐसे हालात बानो आपा अपने एक अफसाना कलम में लिखती हैं, यानी हालात जब बिल्कुल आप मुश्किलात के गर्दाब में फंस जाते हैं, तो ऐसी सूरत में उन्होंने बड़े खूबसूरत अल्फाज लिखे। एक शेर है उनका, हाथ उलझे हुए रेशम में फंसा बैठी हूँ, हाथ उलझे हुए रेशम में फंसा बैठी हूँ, अब बता कौन से धागे को जुदा किससे करूं। जी हजरात, इस तरह उलझने आ जाती है कि कुछ सुलझता ही नहीं। लेकिन एक बात याद रखिए, अल्लाह ताला की हम बहुत ही पसंदीदा मखलूक हैं, चूंकि हम सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, हम अल्लाह के नाइब हैं। ऐसा नहीं होता कि वो हमें अपॉर्चुनिटी ना दे, हमें सुधार का मौका ना दे, इनफैक्ट हमें वो तरीका नहीं आ रहा होता। तो मैं एक हकीर सी कोशिश करने जा रहा हूँ ताकि हो सकता है इस पे अमल करके आपकी जिंदगियों में तरतीब आ जाए। देखिए साहिब, चार सवाल है जो खुद से आपने करने हैं और अपने अंदर से उसका जवाब तलाश करना है। अगर आप इसमें सक्सेसफुल हो जाते हैं तो अल्लाह पाक कामयाबी आपके नसीब में जरूर लिखेगा इंशाअल्लाह। तो ये जो 4 स्टेप्स है, अब मैं इसके ऊपर मैंने इस तरह लिखा है। सबसे पहले आप, ये वर्ड है व्हाट, क्या, हाउ कैसे, व्हाई क्यों, व्हेन कब। यानी सबसे पहले मैं बात करता हूं क्या। अब क्या जो होता है ये आपका ऑब्जेक्टिव होता है, ये आपका ऑब्जेक्टिव होता है कि मैंने क्या करना है। फिर हाउ कैसे करना है, व्हाई क्यों करना है, व्हेन ये कब होगा। इस 4 में से अगर देखें तो ये 2 व्हाट एंड व्हाई बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर व्हाट नहीं होएगा तो ना हो, ना व्हाई, ना व्हेन, ना कैसे, ना क्यों, ना कब। अब आप अपनी जिंदगियों में सबसे पहले व्हाट तलाश करें, फिर हाउ तलाश करें, फिर व्हाई तलाश करें, फिर व्हेन का टाइम बताइए। इसके लिए मैं आपको एक अपनी जाती जिंदगी से एक एग्जाम्पल देता हूं। 2002-3 की बात है, मुशर्रफ रजीम था और एक दिन की बात है। मेरे एक बड़े प्यारे दोस्त है चौधरी मोहम्मद अशरफ गुजर साहब, इस माय बेस्ट फ्रेंड। उनकी एक बड़ी खूबसूरत आदत है, इंतहाई जी शऊर इंसान है वो जो भी काम करना होता है ना, सारे दिन का वो एक लिस्ट बना लेते हैं। आप भी इस आदत को अडॉप्ट करें। मैंने उनसे देख के, इनफैक्ट उन्होंने मुझे एडवाइस भी किया और मैंने देख के मेरी भी आदत बन गई कि आज ये काम करने है तो मैं सबसे पहले उसकी तरतीब बना लेता हूँ, जो होते जाते दिन में मैं काटता जाता हूँ। ये डिसिप्लिन लाइफ की बहुत बड़ी
ایک سکسیس ہوتی ہے. آپ بھی اپنے کاموں کی لسٹ بنا لیا کریں. اب ایک دن تھا اور اس دن مجھے 2 کام کرنے تھے. ایک ان دنوں میں نے کینیڈین امیگریشن کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا, تو میرے کنسلٹنٹ نے کہا کہ آپ اپنی اوریجنل ڈگریز لا کے دیں, اسناد بھی اور ڈگریز بھی. بورڈ آف انٹرمیڈیٹ سے تو میں لے چکا تھا, لیکن یونیورسٹی میں پرابلم ہو رہی تھی, کافی دن ہو گئے تھے اپلائی کیے ہوئے. تو میں نے اس دن قصد کیا ہوا تھا کہ میں یونیورسٹی جاؤں گا, اور آج میں نے ان سے بات کرنی ہے, کیوں نہیں لے رہے, کیوں نہیں ایشو کر رہے. اچھا, اسی دوران مجھے ابھی یہ میں صبح کے ٹائم پہ یہ جب میں اٹھا تو تیار کر رہا, تو میرے ایک دوست ہیں بہت ہی پیارے تھے, اللہ پاک ان کو غریق رحمت کرے, اجاز خاوت صاحب, راجن پور کے وہ رہنے والے, ساؤتھ پنجاب کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ یہ پورسٹ ڈویژن ہے, یعنی یہ بہت ہی غریب ترین لوگ بھی وہاں, امیر ترین بھی ہے اور غریب ترین بھی ہے. وہاں سے انہوں نے مجھے فون کیا کہ کچھ لوگ آپ سے ملنے آ رہے ہیں, پلیز آپ ان کا کام کر دیں. مجھے کام نہیں بتایا, دوستی کا بھرم رکھنا تھا. میں نے کہا جائے, میں ہاسٹل میں رہتا تھا, ایک پرائیویٹ ہاسٹل میں, میرے پاس آئے, انہوں نے آ کے بتایا, ان میں ایک شخص تھا وہاں کے فارمرز یونین کا پریزیڈنٹ, اس نے آ کے بتایا کہ وہاں کے جو غریب کسان ہیں ان کو بہت سارے پرابلمز کا سامنا ہے, اور ہم نے اس وقت خالد مقبول صاحب گورنر ہوا کرتے تھے, ہم گورنر صاحب سے ملاقات کرنے آئے, اور ان کے سامنے ہم یہ گزارشات رکھ کے ان کے لیے کوئی سبسڈی لے رہی ہے پور فارمرز کے لیے. اجاز خاور صاحب کو شاید میرے بارے میں کوئی غلط فہمی یا خوش فہمی ہو گئی تھی کہ میں بہت لنکس والا آدمی ہوں, جبکہ میں نے تو گورنر ہاؤس کو گیٹ سے اندر دیکھا ہی نہیں تھا, بس باہر سے ہی آتے جاتے گیٹ ہی دیکھا تھا, میری تو اتنی پہنچ نہیں تھی. خیر, انہوں نے بڑا اعتماد سے بھیجا تو مجھے کوشش کرنی پڑی. اب میں سب سے پہلے یونیورسٹی چلا جاتا ہوں تو کوئی کلرک مجھے لفٹ ہی نہیں کرواتا. میں کو بڑی ترلے منتے بھی کی, لیکن وہ پرسوں مل جائے گا, 5 دن بعد مل جائے گا, کچھ اس طرح کی باتیں. خیر, اب چونکہ اب دیکھیں میرا وٹ کیا تھا, میرا وٹ کیا تھا کہ میں نے اسناد لے لی تھی. اور میں نے کیوں لے لی تھی, مجھے کینیڈین امیگریشن کے لیے جانا تھا, لیکن اس میں ابھی ٹائم تھا, 15-20 دن تک بھی مل جائے تو خیر ہے, اس لیے وائی کے اوپر میں بہت زیادہ سٹریس نہیں کر رہا تھا. اب وہ جو لوگ مہمان آئے تھے ان کا وٹ کیا تھا کہ پور فارمرز کے لیے سبسڈی لینی ہے, اور ان کا وائی بہت تکڑا تھا. ان کا وائی بہت تکڑا تھا کہ غریب کسانوں کو ریلیف نہیں ملے گا تو بیچارے بھوکے مر جائیں گے, اور گورنر صاحب کے پاس اس وقت اختیارات تھے کہ وہ سبسڈی دے سکتے تھے. تو اب میں نے یونیورسٹی سے فارغ ہو کے تو سوچنا شروع کر دیا, اللہ پاک سے دعائیں کی, یا اللہ بڑی آس و امید سے یہ لوگ آئے ہیں, تو اپنے پیارے حبیب کے صدقے لاج رکھ لے, اگر ان کو کوئی غلط فہمی یا خوش فہمی سے آ ہی گئے ہیں تو یا اللہ ان کا کام کروا دینا. میں میرے وٹ کے لیے میں دعا نہیں کر رہا, میں جو وہ اپنا وٹ لے کے آئے ہیں اور ان کا جو وائے ہے میں اس کے لیے دعا کر رہا ہوں. اس کی وجوہات یہ, ایک تو دوست نے کہا ہے تو دوستی کا بھرم رہ جائے, اور سیکنڈلی یہ کہ ان کی کاسٹ بہت نبیل تھی, اور اس کے اندر مجھے ان کا وائے زیادہ تکڑا تھا میرے وائے سے, میرا تو بعد میں بھی. اس لیے میں نے بہت ایفرٹ نہیں کی, بلکہ اس دوران جب میں کوشش کر رہا تھا تو میں اپنے وائے پہ بہت زیادہ سوچا نہیں, بلکہ ان کے وائے کے لیے ہر سانس کے ساتھ دعائیں کر رہا تھا. ان دنوں میں جس ادارے میں پڑھاتا تھا, میرا ایک اسٹوڈنٹ تھا عامر فیاض وڈائچ, ان کے والد صاحب چودھری فیاض وڈائچ صاحب گورنر انسپیکشن ٹیم کے چیئرمین تھے. میں نے اچانک سے اللہ نے خیال دل میں ڈالا, میں نے عامر کو کال کی. عامر نے کہا کہ سر پہلے اپوائنٹمنٹس لینی پڑتی ہے, میں آج کا تو پرومس نہیں کرتا, لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ ڈیڈ سے بات کروں تاکہ وہ جلد از جلد اس میٹنگ کو ارینج کروا دیں, لیکن ہو جائے گا. خیر, میرا کام نہیں ہوا, اور ہم شام 6 بجے گورنر صاحب کے پاس بیٹھے. حضور, ایک کلرک نے میری بات نہیں مانی, ایک کلرک سے واسطہ پڑا, اس سے میں کام نہیں کروا سکا, اور گورنر صاحب سے, آپ سمجھتے ہیں کتنا بڑا ڈیزگنیشن ہے, ہم اسی دن ہی اللہ پاک نے ہماری ملاقات کروا دی. ان کا وٹ بھی تکڑا تھا, ان کا وائی بھی تکڑا تھا, پھر ہاں بھی مل گیا, اور وین بھی بہت جلد آ گیا. آپ کا وٹ کیا ہے؟
आपका हाउ क्या है, आपका वाई क्या है, आपका व्हेन क्या है। अब याद रखिए ये दो चीजें जो व्हाट और वाई है ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब एक एग्जाम्पल, एक बच्चा या बच्ची कहती है जी मैंने डॉक्टर बनना है, ठीक है जी। फिर हाउ में उसने उसके लिए स्ट्रगल की, ठीक है जी, किसी मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया और मेहनत की, क्योंकि अब वो इंसानियत कि मैं लिख देता हूं, इंसानियत की खिदमत या पैसा कमाना, बहुत सा पैसा कमाना, अच्छी जिंदगी गुजारना, अच्छे लाइफस्टाइल को अडॉप्ट करना। और व्हेन 5 इयर्स के बाद उन्हें डॉक्टर्स बन जाना था। अब बहुत सारे काम होते हैं जिसके लिए हमारे पास वक्त मुयस्सर नहीं होता, हम व्हेन का जवाब नहीं दे सकते। जैसा कि उसकी एग्जाम्पल है, मेरा वट है उम्मीद का ट्रस्ट इंस्टीट्यूट बनाना इंशाअल्लाह। और कैसे बनाना? आप लोगों के कॉपरेशन से, अल्लाह पाक के करम से, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौकरी के जरिए, आपके टाइम से, आपके 8 से 10 मिनट के टाइम ने ये करोड़ों के प्रोजेक्ट को पूरा कर देना इंशाअल्लाह। और जिस दिन उसने चाहा ये ऐसे मुकम्मल हो जाएगा। और वाई, इससे ज्यादा क्या तकड़ा हो सकता है कि मैंने अपनी जिंदगी का हर लम्हा इसके लिए वक्फ कर दिया कि मुझे बस ऑब्सेशन है, हर वक्त इसके बारे में मैं सोचता हूँ, दुआ करता हूँ कि मेरे मौला मेरी जिंदगी में मुझे ये जरूर दिखा देगा और इंशाल्लाह मेरा वाई डोमिनेट करेगा। और व्हेन, जब अल्लाह को मंजूर होगा। इस कामों में जब अल्लाह को मंजूर होगा, मैं इसका कोई टाइम फ्रेम नहीं दे सकता। इसी तरह हजरात, आपकी जिंदगियों में कुछ अगर बेतरतीबी आ गई है, उसे तरतीब लाना है तो अपना वट तलाश कीजिए, आपका हाउ, अपना वाई, अपना व्हेन। आपका वट और वाई आपके अंदर मौजूद है, उसे तलाश करें, उसके ऊपर स्ट्रगल करें। जब आपको अपना वट और वाई मिल जाएगा, हाउ और व्हेन खुद ही नजर आ जाएगा। और अगर अल्लाह ताला की उसमें मर्सी, अल्लाह का फजल शामिल हाल हुआ, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिशें शामिल हुई, आप नाकाम नहीं होंगे। दिल बर्दाश्ता ना होना, मायूस नहीं होना, चूंकि आप अल्लाह की नहायत लाडली क्रिएशन है और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती है। वो तो उनको भी देता है जो उसके वजूद के मुनकर है, वो आपको क्यों नहीं देगा। हजूर इन 4 स्टेप्स को ढूंढिए और इसके अमल पैरा हो जाइए, इंशाअल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी। At the end of the video, I would like to request you again, those who haven't subscribed my channel yet, please press bell icon subscription, give it a full view, like it, comment on it so that I may correct myself and spread it as maximum as they can to contribute in this noble cause. अल्लाह पाक आप पर, आपके खानदान पे, आपके बच्चों पे, आपके कारोबार पे, आपकी सेहत पे अपना खुसूसी फजल करे। इंशाअल्लाह मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए सरकार के इस अदना नौकर सज्जाद मलिक की तरफ से अल्लाह हाफिज।